देखो दोस्तों, आज हम एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जो सिर्फ तारीख नहीं बल्कि ईमान, कुर्बानी और मुजिज़ात की जिंदा मिसाल है। ये कहानी है एक नबी की जिसने एक जाबिर बादशाह के खिलाफ हक की आवाज़ बुलंद की, एक ऐसी कौम की जो गुलामी से निकलकर आज़ादी की रोशनी में आई, और एक जालिम का अंजाम जो हमेशा के लिए तारीख में इबरत की मिसाल बन गया। ये दास्तान है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन की जंग की, जो सदियों से लोगों के दिलों में गूंज रही है। चलो वक्त के पहिए को पीछे लेकर चलते हैं और इस अजीम दास्तान को तफसील से सुनते हैं। दोस्तों, मिस्र में एक जालिम बादशाह था जिसे दुनिया फ़िरौन के नाम से जानती है। वो खुद को खुदा कहलवाता था, अपनी ताकत पर घमंड करता था और बनी इसराइल को गुलाम बनाकर रखा था। उसके दरबारियों ने उसे एक खौफनाक पेशीन गोई सुनाई कि बनी इसराइल में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो उसकी बादशाहत के लिए खतरा बन जाएगा। इस पेशीन गोई ने फिरौन को हिलाकर रख दिया। उसने एक भयानक हुक्म जारी किया, बनी इसराइल के हर नुज़ाइदा लड़के को कत्ल कर दिया जाए। मगर दोस्तों, अल्लाह की कुदरत देखो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को अल्लाह ने इल्हाम किया, अपने मासूम बेटे को एक टोकरी में रखकर दरियाए नील में बहा दो। जरा उस लम्हे का तसव्वुर करो। एक मां अपने जिगर के टुकड़े को पानी की बेरहम लहरों के हवाले कर रही है, मगर अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा किए हुए है। और फिर अल्लाह की कुदरत का करिश्मा देखो। वही टोकरी, वही मासूम बच्चे फिरौन के महल में जा पहुंची। फिरौन की बीवी हजरत आसिया ने जब इस बच्चे को देखा तो उसका दिल पिघल गया। उसने फिरौन से कहा, यह बच्चा हमारी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल न करो, शायद ये हमारे लिए फायदामंद हो। यूं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फिरौन के ही महल में हुई, उसी के दस्तर खवान से खाया। मगर कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जवानी में दाखिल हो चुके थे, जहानत, बहादुरी और नेकी का पेकर बन चुके थे। एक दिन उन्होंने देखा कि एक कब्ती, फिरौन की कौम का आदमी, एक बनी इसराइली को जुल्म और सितम का निशाना बना रहा है। तसव्वुर करो, एक जवान और तवाना मूसा अलैहिस्सलाम रवायती मिस्री लिबास पहने मसरूफ बाजार से गुजर रहे हैं। अचानक उनकी नजर एक मिस्री सिपाही पर पड़ती है जो बेरहमी से एक इसराइली गुलाम को पैट रहा है। ये मंजर देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में शदीद गुस्सा और बेचैनी पैदा होती है। वो आगे बढ़ते हैं, जज्बात में आकर सिपाही को एक जोरदार मुक्का मारते हैं। सिपाही गर कर बेजान हो जाता है। यकाएक बाजार में हलचल मच जाती है। लोग सरगोशियां करने लगते हैं, कुछ हैरान है, कुछ खौफजदा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उधर उधर देखते हैं। दिल की धड़कन तेज हो जाती है। वो जानते हैं अगर ये खबर फैल गई तो उनके लिए खतरा पैदा हो सकता है। जल्दी से वो वहां से निकल जाते हैं, मगर ये वाकया उनकी जिंदगी का रुख बदल देता है। ये खबर पूरे मिस्र में जंगल की आग की तरह फैल गई। फिरौन को मौके मिल गया कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पकड़ ले, मगर अल्लाह की मदद शामिल हाल थी। एक नेक दिल शख्स ने आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को खबर दी, मूसा अलैहिस्सलाम, जल्दी यहां से निकल जाओ, फिरौन के लोग तुम्हें कत्ल करने का मंसूबा बना रहे हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फौरन वहां से निकले, मदीन की तरफ चल पड़े। ये वो लम्हा था जब वो बेसरो सामानी में, जंगलों, बियाबानों और सहराओं में अल्लाह पर भरोसा करते हुए चल पड़े। दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कई दिन के सफर के बाद मदीन पहुंचे। वहां एक कनवे पर उन्होंने दो बहनों को देखा जो अपनी बकरियों को पानी पिलाने की कोशिश कर रही थी, मगर मुर्दों की भीड़ की वजह से पीछे खड़ी थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने नेकी का मुजाहिरा किया, उनकी बकरियों को पानी पिलाया और फिर थकन से बेहाल होकर दरख्त के साए में जा बैठे। ऐ मेरे रब, मैं तेरे दिए हुए हर खैर का महताज हूं। ये वो दुआ थी जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मांगी, और अल्लाह ने उन्हें बेपुनाह बरकत से नवाजा। उन्हीं लड़कियों के वालिद हजरत शुएब थे जो अल्लाह के एक नबी थे।
انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی بکریاں چرانے کا کام دیا اور اپنی بیٹی حضرت صفورہ کا نکاح حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کر دیا۔ کئی سال مدین میں رہنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی بیوی کے ساتھ مصر واپس جانے لگے۔ راستے میں کوئی طور پر انہیں ایک عجیب منظر دکھائی دیا۔ ایک جلتی ہوئی جھاڑی جو روشنی دے رہی تھی مگر خود نہ جل رہی تھی، اور پھر اللہ کی آواز آئی، اے موسیٰ علیہ السلام، میں ہی تمہارا رب ہوں، اپنی جوتیاں اتار دو، تم مقدس وادی طوی میں ہو۔ یہ وہ لمحہ تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا ہوئی۔ اللہ نے انہیں حکم دیا، فرعون کے پاس جاؤ اور اسے حق کی دعوت دو۔ ساتھ ہی انہیں 2 معجزے عطا کیے گئے، ایک ان کا عصا جو ایک خوفناک سانپ میں تبدیل ہو جاتا تھا، اور دوسرا ان کا چمکتا ہوا ہاتھ جو معجزاتی طور پر روشن ہو جاتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے فرعون کے پاس پہنچے۔ محل کے دروازے پر کھڑے ہو کر انہوں نے گرجدار آواز میں اعلان کیا، اے فرعون، اللہ ہی واحد کی طرف لوٹ آؤ، غلامی کی زنجیریں توڑ دو، بنی اسرائیل کو آزاد کرو۔ فرعون نے اپنی قوم کے سامنے موسیٰ علیہ السلام کا مذاق اڑایا۔ اس نے کہا، تمہارا رب کون ہے موسیٰ؟ کیا تم جانتے ہو کہ میں ہی تمہارا رب الاعلیٰ ہوں؟ پھر اس نے اپنے جادوگروں کو بلایا اور کہا، اس شخص کو شرمسار کر دو۔ فرعون کے جادوگروں نے رسیوں اور ڈنڈوں کو سانے بنا کر زمین پر پھینکا۔ لوگ دہشت زدہ ہو گئے، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پر پٹکا۔ وہ ایک خوفناک اژدہا بن گیا جو جادوگروں کے تمام سانپوں کو نگل گیا۔ سب حیران رہ گئے۔ جادوگر بے اختیار سجدے میں گر پڑے اور پکار اٹھے، ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے۔ فرعون کا غصہ آسمان کو چھونے لگا۔ اس نے جادوگروں کے ہاتھ پاؤں کٹوا دیے، مگر ایمان والوں نے آزمائش میں ثابت قدمی دکھائی۔ 9 عذاب اور فرعون کی ہٹ دھرمی۔ فرعون کے انکار پر اللہ تعالی نے مصر پر 9 عذاب نازل کیے، کاٹ، ٹیڈی دل، مینڈک، خون کا دریا، جنوں کا عذاب، طاعون، کھجلی، آندھی اور تاریکی۔ ہر عذاب کے بعد فرعون ڈر جاتا، اللہ سے گڑ گڑاتا، مگر جیسے ہی عذاب ٹلتا وہ پھر اپنی ضد پر اڑ جاتا۔ بنی اسرائیل کی ہجرت اور معجزہ بحر قلزم۔ آخرکار اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکل جاؤ۔ راتوں رات موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر بحر قلزم، بحیرہ احمر کی طرف نکل پڑے۔ فرعون کو خبر ملی تو وہ اپنی فوج لے کر تعاقب میں نکل پڑا۔ جب بنی اسرائیل سمندر کے کنارے پہنچے تو پیچھے فرعون کی فوج آن پہنچی۔ لوگ گھبرا گئے، موسیٰ، کیا ہم ڈوب جائیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایمان و یقین سے کہا، ہرگز نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ ضرور راستہ نکالے گا۔ پھر معجزہ ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا سمندر پر مارا، پانی نے راستہ دے دیا۔ 12 خشک راستے بن گئے۔ بنی اسرائیل محفوظی سے پار ہو گئے۔ جب فرعون اور اس کی فوج راستے میں داخل ہوئی تو اچانک اللہ کا حکم آیا، پانی واپس بہہ آیا۔ فرعون اور اس کا پورا لشکر سمندر کی تہ میں دفن ہو گیا۔ فرعون کا آخری انجام۔ ڈوبتے وقت فرعون نے چیختے ہوئے کہا، میں ایمان لایا اس اللہ پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے۔ مگر اللہ تعالی نے فرمایا، اب جبکہ تم نافرمانی کرتے رہے اور زمین میں فساد پھیلاتے رہے، آج بھی تو فرعون کی لاش سمندر کی گہرائیوں میں عبرت بنی ہوئی ہے، تاکہ ظالموں کے لیے نشان عبرت رہے۔ یہ کہانی ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ اللہ کا دیا ہوا وقت کبھی ختم نہیں ہوتا۔ ظالم چاہے کتنا ہی طاقتور ہو، اس کا انجام تباہی ہے۔ جو اللہ پر بھروسہ کرے اسے نصرت ضرور ملتی ہے۔ دوستو، یہ صرف ماضی کی کہانی نہیں، آج بھی ہمارے ارد گرد فراونیت موجود ہے، مگر یاد رکھیے، حق کی آواز کو کوئی نہیں دبا سکتا۔